बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब लोग ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहाँ पर 24 घंटे भी हमें बहुत कम नज़र आते हैं। हमें ये लगता है कि हमारा वक्त बहुत जल्दी गुजर जाता है। हमें ये लगता है कि हम अपने काम अपने वक्त पर नहीं कर पाते। हमें ये लगता है कि बस हमें सारा दिन हम मसरूफियत के अंदर वक्त गुजारते हैं और हमारे बहुत सारे काम जो है वो करने को रह जाते हैं। लेकिन हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि यही 24 घंटे दुनिया के अमीर तरीन लोगों को भी मिलते हैं। यही 24 घंटे दुनिया के जो बेहतरीन पॉलिटिशियंस हैं उनको भी मिलते हैं। यही 24 घंटे दुनिया के जो बहुत बड़े मुसन्निफ हैं उनको भी मिलते हैं। जो किताबें लिखने वाले लोग हैं, जो अपने आप को बहुत ज़्यादा दुनिया के अंदर मनवा चुके हैं, उनको भी यही 24 घंटे मिले हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो लोग कुछ नहीं कर पा रहे उनके पास भी यही 24 घंटे हैं। तो बात सिर्फ इतनी है कि हमारे वक्त का मसला नहीं है, हमारी सिमत का मसला है, हमारे सिमत के तयन का मसला है कि हम अपनी सिमत का तयन नहीं कर पाते। हमें किस वक्त क्या करना है हम ये नहीं कर पाते। अगर मैं आप सब लोगों से ये सवाल करूं कि आपका 1 घंटा रोजाना का आपकी जिंदगी को बदल सकता है, आपके मुस्तकबिल को बदल सकता है, आपके ख्वाबों की ताबीर कर सकता है, तो ये सच होगा, ये झूठ नहीं होगा। अगर आप ये 1 घंटा अपनी जात के लिए वक्फ कर लें, और ये किसी के लिए नहीं वक्फ करना, आपने ना आपने अपने किसी बॉस के लिए वक्फ करना है, ना आपने अपनी औलाद के लिए वक्फ करना है, ना अपने रिश्तेदारों के लिए वक्फ करना है, बल्कि ये घंटा अगर आप अपनी जात के लिए वक्फ कर दें तो आप यकीन जानिए कि आप कुछ अरसे के बाद अपने आप को पहले से बहुत ज्यादा बेहतर पाएंगे। आपका ये 1 घंटा आपकी तकदीर बदल देगा। आपका ये 1 घंटा आपके मुस्तकबिल को चेंज कर देगा। आपका ये 1 घंटा आपकी किस्मत को बदल देगा। याद रखिए कि हम में से बहुत सारे लोग मोबाइल की स्क्रॉलिंग करते हुए अपना बहुत सारा वक्त लगा देते हैं। मोबाइल की जो डिफरेंट किस्म की एप्स हैं उनके ऊपर अपना बहुत सारा वक्त लगा देते हैं और उनके उस वक्त का भी पता नहीं चलता उनको कि कितना वक्त गुजर चुका है। जब वो मोबाइल को खोल कर बैठते हैं तो वो बहुत सारा अपना वक्त इस काम में लगा देते हैं। जब हम में से अक्सर लोग टीवी के सामने बैठते हैं तो वो सिर्फ उन्हीं खबरों को, उन्हीं बातों को पर अपना वक्त लगा देते हैं जिनकी अहमियत शायद अगले दिन खत्म हो जाती है। लेकिन अगर यही 1 घंटा हम अपनी जात के लिए इस्तेमाल कर लें, हम किसी एक शोबे में इस्तेमाल कर लें, तो हमारी जिंदगी बदल जाएगी, हमारा मुकद्दर बदल जाएगा। यही 1 घंटा अगर हम किताब पढ़ने में लगा दें तो 1 घंटे में अगर आप 20 सफ़ात भी पढ़ लें तो यकीन जानिए 1 साल के बाद आप बहुत सारे लोगों से बहुत बेहतर बन जाएंगे, क्योंकि आपके पास 1 साल के बाद जो है वो 1000 पेजेस पढ़ने का, 1000 पेजेस को मुताला करने का तजर्बा होगा। आप ये 1 घंटा, दिन का सिर्फ 1 घंटा आप किसी हुनर को सीखने में लगा दें, आप यकीन जानिए कुछ ही महीनों के बाद आप बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से अपनी रोजी कमाने के काबिल बन जाएंगे। तो ये भी हमें मालूम होना चाहिए कि इस 1 घंटे के लिए हमें कोई खास वक्त मुकर्रर करने की जरूरत नहीं है। हमें कोई नौकरी को छोड़ने की जरूरत नहीं है, किसी जॉब को छोड़ने की जरूरत नहीं है, किसी कारोबार के अंदर रहते हुए हम अपने इस 1 घंटे को सर्व करके, इस 1 घंटे को निकाल के अपनी तकदीर को बदल सकते हैं, अपने मुस्तकबिल को बदल सकते हैं। आप इस 1 घंटे में कोई डिफरेंट किस्म की लैंग्वेज सीखना शुरू कर दीजिए। आप उस लैंग्वेज पर, यकीनी बात है कि पहले कुछ दिनों में आपको कुछ मालूम नहीं होगा, आपको उसके बारे में मालूमात नहीं होगी,
لیکن آپ یہ یقین رکھیے کہ 1 مہینے کے بعد آپ اس کو سمجھنا شروع کر دیں گے، آپ اس زبان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا شروع کر دیں گے، اور یقینی بات ہے کہ 2 مہینے 3 مہینے کے بعد ایک ایسا وقت آئے گا کہ آپ اس زبان کو روانی سے بول سکیں گے، کسی بھی زبان کو، کسی بھی فورن کنٹریز کی زبان کو، ایون دین کہ آپ اپنی عربک زبان کو سیکھنا شروع کر دیں تو آپ عربک پر عبور حاصل کر لیں گے۔ پھر ہماری جو تعلیمات ہیں، اسلامی تعلیمات ہیں، ہماری جو ہدایت کی کتاب ہے ہمارے لیے، اس کتاب کو آپ سمجھنا شروع کر دیں گے، قرآن کریم کی آیات کو سمجھنا شروع کر دیں گے، احادیث کو سمجھنا شروع کر دیں گے۔ آپ ان بہت سارے لوگوں سے بہتر ہو جائیں گے جنہیں ان چیزوں کو سمجھنے کی اہلیت جن کے اندر نہیں ہے۔ تو یہ 1 گھنٹہ آپ اپنی مقدر کو بنانے کے لیے صرف کیجئے، اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں میں سے ایک وقت مخصوص کر لیجئے۔ وہ وقت آپ کسی جاب کے اندر ایک بریک کا جو ٹائم ہے وہ وقت ہو سکتا ہے، وہ وقت آپ جب صبح اٹھتے ہیں تو صبح اٹھنے کے بعد کا 1 گھنٹہ ہو سکتا ہے، وہ وقت جو آپ صرف کرتے ہیں وہ آپ کا سونے سے پہلے کا 1 گھنٹہ ہو سکتا ہے۔ اس 1 گھنٹے کو صحیح طریقے سے اس کا استعمال کیجئے، اس کو پروڈکٹیو قسم کی جو ضروریات ہیں ان کے لیے استعمال کیجئے۔ آپ یقین جانیے تھوڑے عرصے کے بعد آپ بہت سارے لوگوں سے آگے نکل جائیں گے۔ یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ آپ 1 سال کے بعد 95% لوگوں سے اپنے آپ کو بہتر بنا لیں گے اور ان سے آپ آگے نکل جائیں گے۔ خواہ آپ نے کوئی ہنر سیکھ لیا، خواہ آپ نے کوئی لینگویج سیکھ لی، خواہ آپ نے کوئی بزنس سے ریلیٹڈ علم حاصل کر لیا، خواہ آپ نے کوئی بھی جو ہے وہ ٹیکنیکل کام سیکھ لیا، آپ نے کچھ بھی کیا، لیکن یہ 1 گھنٹہ آپ کے 1 سال کے بعد آپ کے مستقبل کو بدل کے رکھ دے گا، اور آپ ان لوگوں سے بہت بہتر ہو جائیں گے جنہوں نے یہ گھنٹہ فضول کاموں میں لگایا، جنہوں نے یہ 1 گھنٹہ موبائل کی سکرولنگ کے اندر لگا دیا، جنہوں نے ان چیزوں پر توجہ دی جن کو اگلے دن یا 1-2-4 دنوں کے بعد جن کی جو باتیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، پولیٹیشنز کی باتیں ختم ہو جائیں گی۔ اس ملک کے اندر ہم سب لوگ اپنے آپ کو بلا وجہ کے مختلف قسم کے جھگڑوں میں ڈال چکے ہوتے ہیں، اور بلا وجہ کی ہم اپنے اندر اختلافات پیدا کر رہے ہوتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ میرا فلاں کی پارٹی کے ساتھ تعلق ہے، فلانے کا کسی دوسری پارٹی کے ساتھ تعلق ہے، اور ہم ان لوگوں کے پیچھے اپنے آپ کے ساتھ جھگڑ رہے ہوتے ہیں، اپنے ان دوستوں کے ساتھ جھگڑ رہے ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم نے بیٹھنا اٹھنا ہوتا ہے، جو ہمارے دکھ اور غم میں اور خوشی میں شریک ہوتے ہیں، اور ان لوگوں کی وجہ سے ہم اپنی ان دوستیوں کو دشمنی میں بدل رہے ہوتے ہیں جو ہماری نہ غم کے اندر شریک ہوتے ہیں نہ ہماری خوشی کے اندر شریک ہوتے ہیں۔ تو آپ سے میری یہ گزارش ہوگی کہ اپنے آپ کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے، اپنی آنے والی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے 1 گھنٹہ روزانہ کے لیے اپنے آپ کو مخصوص کر لیجئے، اور اس کو بہتر طریقے سے استعمال کرنے کا گر سیکھ لیجئے۔ آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کا آنے والا وقت بدل جائے گا۔